मस्जिदें तो अमेरिका में ताबीर हो रही है, आलीशान से आलीशान, इसलिए पाकिस्तान नहीं बना था। आज भी मुसलमान, मैं माजरत से अर्ज कर रहा हूँ मौलाना से, आज भी भारतीय मुसलमान की एवरेज नमाजी होने के एतबार से पाकिस्तानी मुसलमान से कहीं बेहतर। आज भी बुर्का नजर आ जाएगा तो हिंदुस्तान में नजर आ जाएगा। मैंने अपनी आंखों देखते 10 साल पहले जब मक्का मस्जिद हैदराबाद दक्कन में 3 दिन मुसलसल मेरी तकरीरें हुई है, 10,000 मर्द और 5,000 खवातीन, और उनमें से कोई बगैर बुर्के के नहीं। एक सैलाब नजर आ रहा था बुर्कों का कि जब दिन खाता तब हुआ है, रात के 12 बजे 3 दिन तक मुतवादी। यहाँ कहाँ नजर आएगा बुर्का आपको? यहाँ तो जिसके बाद 2 पैसे हो गए उल्टे सबसे पहले बुर्का उठा के फेंक दिए। मालूम अच्छी तरह समझ लीजिए, ये चीजें तो वहां ज्यादा है यहाँ की निस्बत। असल जरूरत थी कि यहाँ उस निजाम को कायम किया जाए, वो निजाम अदल इज्तिमाई, वो जिसमें हुर्रियत हो, इसमें आम आदमी भी खलीफे वक्त को टोक सके। ये कुर्ता कैसे बन गया? एक खातून भी खड़ी होकर दामन पकड़ ले, उमर तुम्हें क्या हंसे कि हमारे मेहर के ऊपर पाबंदी लगा रहे हो, जबकि अल्लाह ने नहीं लगाई। ये पाकिस्तान, बचा खुचा पाकिस्तान, व्हाट रिमेन्स ऑफ पाकिस्तान, ये असल में है क्या? पाकिस्तान नहीं है। 4 सदियों की तजदीदी मसाई का हासिल, आज जैसा मुफक्किर उसी 24वीं सदी हिजरी में, मौदूदी जैसा मुसन्निफ उसी 24वीं सदी हिजरी में, मौलाना इयाक जैसा मुबल्लिग रहमहुल्लाह, ये सारे काम यहाँ थ्रू हुए। पूरा आलम इस्लाम आजाद हुआ, कहीं नारा इस्लाम का नहीं लगा, कहीं अरब कौमियत पर, कहीं किसी और असबियत पर तहरीक चली है, सिर्फ तहरीक पाकिस्तान थी कि पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। वही सबब है कि यहाँ कराटाद मकासिद बास हुई, हाकिमियत अल्लाह की है, जैक पर नाम लेता है खुदा का ही तो माने में। ये सारा मादी सामने रखिए और हुजूर की दी हुई पेशेनगोइयों का मुस्तकबिल सामने रखिए। इन दोनों से साबित होता है इस खित्ते अर्ती से कुछ खोना है। ये नहीं मैं कह सकता नजरिया करीब मातू अदून, ये मैं नहीं कह सकता, यकीन के साथ जानता हूँ कि आएगा, लेकिन ये कि उसके बाद भी यहीं से बोलबाला होगा जो यहूदी वर्ल्ड ऑर्डर की निगाहों में खटक रहा है। मैं खटकता हूँ दिले यज़्दा में कांटे की तरह। अगरचे उनकी स्ट्रेटेजी क्या है, एक एक करके इनके हिस्से बखरे करके तियापा चाट पड़ो। अभी वो ब्लॉक कौन सा? ईरान है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है और रूसी तुर्किस्तान से आजाद होने वाली जो रियासतें हैं, ये एक सॉलिड ब्लॉक। ये आजमी मुसलमान है, अरबी नहीं, अरबी का है, ये नोट कर लीजिए। इसलिए कि अरबों को अल्लाह ने फजीलत दी थी, मोहम्मद उनमें से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रुतबा बुलंद बिला जिनको मिल गया। लेकिन साथ ही अल्लाह ने धमकी भी दे दी थी सूरह मोहम्मद में, इन ततवल्लो यस्तब्दिल कौमन गैरकुम, अगर तुम पीठ दिखा दोगे उस मिशन को तो हमने तुम्हारे हवाले किया है, तुम्हें हटाएंगे, किसी और को ले आए। और ये बात हो चुकी है 13वीं सदी ईस्वी में, 1258 में, जब सुकूत बगदाद हुआ है, अरबों के हाथ से आलम इस्लाम की क़यादत छीन ली गई। उसके बाद क़यादत किनके हाथों में आई? तुर्कों के हाथ। तुर्कान तैमूरी हिंदुस्तान में, तुर्कान सफवी ईरान में, तुर्कान सल्जूकी मिडल ईस्ट में, और तुर्कान उस्मानी का तो कहना ही क्या है, वो एशिया माइनर से चलकर, आपको मालूम है कि वसती यूरोप तक कितना बड़ा इलाका, द ग्रेट ऑटोमन एम्पायर इस सदी के आगाज तक कायम थी। इस सदी में अजीब अजीब मौजदे हुए। ग्रेट ऑटोमन एम्पायर जो 3 बर्रे आजमों पर मुहित, नामो निशान खत्म। द ग्रेट यूएसएसआर, नामो निशान खत्म। अब तो रूस सारे मुल्क की हैसियत से रह गए। ये इस सदी में 2 और वक्त नहीं है, मैं और आपको क्या बताऊं। इस सदी में तो बड़े बड़े अजीब आजूबे हुए हैं, बड़ी बड़ी 2 अजीम जंगें हो चुकी है, तीसरी जो है सर पर खड़ी है, दूर नहीं है, जिसको हदीस में कहा गया है अल मलहमतुल उज़्मा, तारीख इंसानी की अजीम तरीन जंग, और वही सलीबी जंग। इसका आगाज बोस्निया से हो चुका है। वो तो आपने सुना होगा इकबाल का शेर, मीरे अरब को आई ठंडी हवा जहां से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही। हदीस में आता है यखरुजु नासुम मिनल मशरिक युअत्तिऊन लिल महदी, यानी सुल्तानी, मशरिक से फौजें निकलेंगी ये जो कि महदी की हुकूमत कायम करें। लेकिन जितना खून यहाँ पर खुलूस के साथ दिया गया है उसकी मिक़दार भी कम नहीं है। यहाँ से खैर बरामद होगा। और दूसरी बात अपने बारे में नोट कर लीजिए, ये पाकिस्तान, बचा खुचा पाकिस्तान, व्हाट रिमेन्स ऑफ पाकिस्तान, ये असल में है क्या?
مولانا بہت خوبصورت انداز میں فرما رہے تھے یہ 313 نہیں تھے، اسلام تھا. اسی طرح نوٹ کیجیے پاکستان نہیں ہے، 4 صدیوں کی تجدیدی مساعی کا حاصل. آپ نے کبھی نوٹ کیا ختم نبوت کے بعد اب سب سے اونچا منصب کس کا ہے؟ مجددین. سنن ابی داؤد کی روایت ان اللہ یبعث فی هذه الامہ علی راس کل 100 عام من یجدد لها دینها. اور نوٹ کیجئے کوئی بات ہے 1000 برس تک سارے مجدد عالم عرب میں پیدا ہوئے. جیسے ہی دوسرا 1000 سال شروع ہوا، الف ثانی کا مجدد اعظم شیخ احمد سرہندی کہا تھا صنم خانہ ہند میں حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر، وہ خاک کے ہے زیر فلک مطلع انوار، گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے، جس کے نفس کرم سے ہے گرمی آرات. وہ پھر 12ویں صدی کا مجدد اعظم امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی، 13ویں صدی کا مجدد اعظم سید احمد بریلوی، اس کے خون کا امین اور اس کے ساتھ کے شہداء کے خون کا امین، ان کے جسموں کا امین آپ کا خطہ ہزارہ، آپ کا خطہ قوات، اس میں ان کی جانیں ہیں جو دی گئی ہیں. اور وہ نہایت پیاسا کر دوں دور صحابہ کے بعد کتنا خالص اسلامی جہاد پوری عثمانی تاریخ میں نہیں ملے گا جتنا وہ تحریک شہید کا. 14ویں صدی ہجری میں شیخ الہند جیسا مجاہد اعظم کہ انگریز نے گرفتار کر کے قید بھی کیا ہے تو کہاں ہندوستان میں نہیں، کہاں جزیرہ ہے سائرس، کیا نام تھا، مالٹا، جزیرہ مالٹا بحر روم میں. اقبال کے نفس سے ہے لالے کی آگ تیز، ایسے غزل سرا کو چمن سے نکال دو. کہیں ہندوستان کی کسی جیل میں ہوا تو شاید اس کے نفس کی گرمی ہی سے کوئی حرارت پیدا ہو جائے. اور اسی صدی میں 14ویں صدی ہجری میں اقبال جیسا مفکر، اسی 14ویں صدی ہجری میں مودودی جیسا مصنف، اسی 14ویں صدی ہجری میں مولانا الیاس جیسا مبلغ رحمہم اللہ، عظیم شخصیتیں آج پورے عالم اسلام میں آپ کو تبلیغی دوست ملیں گے. یہ کہاں سے شروع ہوئی تحریک؟ دہلی کی چھوٹی سی مسجد سے. وہ مسجد بنگلے والی اب تو بڑی عالیشان ہو گئی ہے، جب وہاں شروع ہوا تھا کہاں بڑی چھوٹی. یہ سارے کام یہاں کیوں ہوئے؟ پورا عالم اسلام آزاد ہوا، کہیں نعرہ اسلام کا نہیں لگا، کہیں عرب قومیت پر، کہیں کسی اور عصبیت پر تحریکیں چلی ہے. صرف تحریک پاکستان تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کوئی سبب ہے کہ یہاں قرارداد مقاصد پاس ہوئی، حاکمیت اللہ کی ہے کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں. یہ سارا ماضی سامنے رکھیے اور حضور کی دی ہوئی پیشن گوئیوں کا مستقبل سامنے رکھیے. ان دونوں سے ثابت ہوتا ہے اس خطے التی سے کچھ ہونا ہے. اگرچہ بھٹکے ہوئے ہیں لیکن کبھی بھولی ہوئی منزل بھی یاد آتی ہے راہی کو، اور بھٹکے ہوئے آہو تو پھر سوئے حرم لے چل. اس کی ضرورت ہے مسلمان کو پھر اس کا مقصد یاد دلایا جائے. پاکستان اس لیے نہیں بنایا گیا تھا کہ ہمارے ہاں تاتے اور برلے نہیں تھے تو ہمارے پاس اس کے بھی باپ وجود میں آ جائے، اس لیے تو نہیں بنایا گیا تھا. پاکستان اس لیے نہیں بنایا گیا تھا کہ جاگیرداروں کی جاگیرداریاں محفوظ ہو جائے. پاکستان اس لیے تو